जो 8-8, 10-10 साल के बच्चों को आइस पे लगा दिया जाता है। बड़े मगरमच्छों को नहीं पकड़ा जा रहा। अगर वो पकड़े जाएँ तो जो पी रहे हैं ये खुद ब खुद मर जाएंगे। बच्चों को लगाते हैं बोतल और चिप्स देते हैं, 2-4 मरतबा अपने पास बिठाते हैं, फिर आइस पिलाना शुरू कर देते हैं। यहाँ पे नशेइयों ने बहुत ज़्यादा उद्यम मचाया हुआ है। हम लोग पहले काफ़ी ज़्यादा दोस्त आते थे, अब कुछ दोस्त ऐसे हैं कि वो हॉस्पिटल में भी हैं। खेलते हुए अचानक लग जाए वो इन्फेक्शन, उसकी वजह से पीछे भी किसी का पाँव कटा है। रोज़ बरोज़ मनशियात के आदी अफराद की तादाद बढ़ती चली जा रही है। आप बड़े मज़ारात पे जाएं, दाता दरबार हों, मियाँ मीर सरकार हों, बाबा शाह जमाल हों, आपको वहाँ पे मनशियात के आदी अफराद की एक बड़ी तादाद नज़र आएगी और वहाँ पे मनशियात सरेआम वो पी रहे हैं। निचली सतह के जो पुलिस के अहलकार हैं वो ज़्यादातर इस तरह की एक्टिविटीज़ में मुलविस हैं। वो मनशियात फ़रोशों की पुश्त पनाही करते हैं, उनको धंधा करने की इजाज़त देते हैं, तभी ये मनशियात बिक रही है और मनशियात के आदी अफराद की तादाद मुसलसल बढ़ती चली जा रही है। वक्त रहते जान लीजिए कि आपका बच्चा भी नशे का आदी बन सकता है। नशे के आदी बनने की वजूहात क्या हैं, किस वजह से आपका बच्चा नशे का आदी बनेगा, ये तमाम तफसीलात इस वीडियो में आपको बताएंगे। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे एक नशेई को देखकर आम बच्चा भी नशे का आदी बनता है और लाहौर शहर में किस किस जगह पर सबसे ज़्यादा नशेई हैं। तो आइए मेरे साथ। वहादत कॉलोनी में इस वक्त मौजूद हूँ और ग्रीन बेल्ट पे यहाँ पर आए दिन नशेइयों की भरमार नज़र आती है। असलम साहब मौजूद है जो कि यहाँ के रिहायशी हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं और जानते हैं। बताइएगा कि यहाँ पर आम रूटीन में आप क्या देखते हैं, नशेइयों की आमाज क्या बनी है, ये क्या उसकी वजह से नुकसान हो रहा है? यहाँ पर सबसे बड़ी जो इलाके के लिए मुश्किलात हैं वो आइस की हैं, जो 8-8, 10-10 साल के बच्चों को आइस पे लगा दिया जाता है। और चोरियाँ चकारियाँ, ये जंगले, यहाँ तक कि कब्रस्तान के अंदर अब वालदा जानी शुरू हो गई हैं जिनका बच्चा 10-12 साल का मोबाइल का घर से उठा के लेके जाता है, गोरकनों को देता है और नशेइयों को भी देता है, बेचते हैं, आगे से चोरियाँ करती हैं। जंगले जितने ये आप देखें, जंगले जितने भी हैं इन्होंने खाड़ दिए हैं। जंगले काफ़ी नज़र आ रहे हैं, टूटे फूटे पड़े हैं, ये नशेई लेके नशेई लेके जा रहे हैं। ये पहले जो ज़माना था पाउडरी का वो तो एक दो होते थे, अब तो हर घर से एक लड़का जौन सा वो आइस पे लगा दिया गया है। नहीं, ऐसा क्यों है? आम इलाका मकीन कैसे, बच्चे कैसे इस तरफ मुतवज्जा हो रहे हैं? बच्चों को लगाते हैं, बोतल और चिप्स देते हैं, 2-4 मरतबा अपने पास बिठाते हैं, फिर आइस पिलाना शुरू कर देते हैं। और सबसे जो इलाके के लिए मुश्किलात हैं कि बड़े मगरमच्छों को नहीं पकड़ा जा रहा। अगर वो पकड़े जाएँ, बड़े मगरमच्छ, वो मंशियात ना सेल करें तो जो पी रहे हैं ये खुद ब खुद मर जाएंगे। जो नौजवान नस्ल है वो यहाँ पे क्रिकेट खेल रही है, उनसे भी गुफ्तगू कर लेते हैं और जान लेते हैं। भाई क्या क्रिकेट खेलने आए हो? जी सर, क्रिकेट खेलने आए हैं। जो नशेई बैठा हुआ है ये भी बैठा है और भी काफ़ी बैठे नज़र आते हैं, तो उसकी वजह से कोई मुश्किल होती है आपको? जी होती है, जैसे कि आप ये देख सकते हैं पार्क में हम आए हैं, ठीक है। इधर इंजेक्शन वगैरह गिरे होते हैं, ठीक है। हमारे कुछ ऐसे दोस्त हैं, ठीक है, जो बैट बॉल खेलने आए हैं, ठीक है। इंजेक्शन लगा है, ठीक है, उनके पाँव पर इन्फेक्शन हो गए हैं, ठीक है। वो हॉस्पिटल में सिर्फ अब हम और दो हम वैसे ही आए थे खेलने के लिए। ज़्यादा लोग थे? जी हम पहले ज़्यादा लोग थे, ठीक है। इधर रात के टाइम भी नशेई बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है, हो जाते हैं, ठीक है। जैसे कि आप वो सामने भी देख सकते हैं, इधर जगह जगह अगर इंजेक्शन, ठीक है, कोई पूरे मस्कन अपने बनाए जी ऐसे ही है, ठीक है। इधर ऐसे भी लोग हैं, ठीक है, जो पुलिस वालों को पैसे वगैरह दे देते हैं, ठीक है। तो वो जो पुलिस अच्छा ऐसा भी होता है? जी ऐसे भी होता है। आप बताओ, आप भी रोज़ आते हो यहाँ खेलने, क्या कहोगे? नशेई बैठे होते हैं तो क्या होता है? जी जी बिल्कुल, हम लोग रोज़ आते हैं खेलने। यहाँ पे नशेइयों ने बहुत ज़्यादा उद्यम मचाया हुआ है, हमें खेलने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। हम लोग पहले काफ़ी ज़्यादा दोस्त आते थे, अब कुछ नशों में लग गए हैं, बर्बाद हो गए हैं, घर से पैसे निकालना, चोरी करना, काफ़ी ज़्यादा यानी कि बुरे हालात हो गए हैं यहाँ पे। क्यों जो आपके दोस्त क्यों नशे में लगे हैं? देख देख के उनके पास आते थे, बैठते थे। अच्छा, इस्लाम दुआ से आहिस्ता आहिस्ता बात आगे बढ़ी, आज वो नशों में मुलविस हैं। कुछ दोस्त ऐसे हैं कि वो हॉस्पिटल में भी हैं, वो इंजेक्शन वगैरह गिरे होते हैं, खेलते हुए अचानक लग जाए वो इन्फेक्शन, उसकी वजह से पीछे भी किसी का पाँव कटा है, बहुत दुख हुआ है। सीनियर क्राइम रिपोर्टर इसरार खान साहब आज भी मेरे साथ मौजूद हैं। सर बताइएगा कि इस इलाके की भी उन्होंने बातचीत की है कि नशेई इतने ज़्यादा हैं यहाँ पे, लोगों पे भी बुरा असर पड़ता है। नशेइयों की वजह से नई नस्ल जो है वो भी नशे की तरफ जा रही है, तो क्यों ऐसा है? लॉ एंड ऑर्डर भी है लेकिन फिर भी ये काम हो रहा है यहाँ पे। और मुझे ये भी बताएं कि कहाँ कहाँ पर ये लाहौर के अंदर नज़र आते हैं? अच्छा तलहा साहब, ये सिर्फ इस इलाके का वहादत कॉलोनी का मसला नहीं है, ये तकरीबन पूरे लाहौर का मसला बन चुका है और रोज़ बरोज़ मनशियात के आदी अफराद की तादाद बढ़ती चली जा रही है।
آپ بڑے مزارات پہ جائیں، خواہ وہ داتا دربار ہوں، میاں میر سرکار ہوں، بابا شاہ جمال ہوں، آپ کو وہاں پہ منشیات کے عادی افراد کی ایک بڑی تعداد نظر آئے گی. ٹولیوں کی صورت میں وہ بیٹھے ہوتے ہیں اور وہاں پہ منشیات سرعام وہ پی رہے ہیں. اور حیرت تو اس بات پہ ہے کہ ایک جانب تو پنجاب پولیس منشیات فروشوں کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کا دعویٰ کرتی ہے، بالکل، لیکن نچلی سطح کے جو پولیس کے اہلکار ہیں وہ زیادہ تر اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں. وہ منشیات فروشوں کی پشت پناہی کرتے ہیں، ان کو دھندا کرنے کی اجازت دیتے ہیں، تبھی یہ منشیات بک رہی ہے اور منشیات کے عادی افراد کی تعداد مسلسل بڑھتی چلی جا رہی ہے. اب ایک چیز یہاں پر یہ بھی دیکھی گئی ہے کہ جن جن علاقوں میں منشیات کا استعمال کرنے والے لوگ زیادہ پائے جاتے ہیں وہاں پر چوری کی وارداتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، نقب زنی کی وارداتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں. یہ جس جگہ پہ آپ کھڑے ہیں، جی جی، چند سال پہلے تک یہ بڑا پرسکون علاقہ تھا، اچھا، پرامن علاقہ تھا. یہاں پر اکثر گرین بیلٹ کے اندر یا اس کے ساتھ سڑک پہ بچیاں، خواتین شام کے اوقات میں واک کرتی نظر آتی تھیں، یعنی کسی قسم کا کوئی ڈر خوف نہیں تھا. اب آپ یہ گرین بیلٹ کے ساتھ ساتھ جائیں گے، آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ یہ گرین بیلٹ ہے یا کچرا کنڈی ہے. بالکل، میں نے وزٹ ابھی کیا ہے، آگے سے گھوم کے آیا ہوں اور آگے بھی نشئی بیٹھے ہوئے ہیں اور جتنی یہ جو سائیڈ پہ آپ کو یہ نظر آ رہی ہیں جالیاں سی اور جنگلے، وہ بھی غائب ہیں زیادہ تر جگہوں سے. ہاں جی، یہ کرتے یہ ہیں کہ ایک تو یہ علاقہ جو ہے پرسکون ہے، ذرا سناٹا ہوتا ہے شام کے بعد یہاں پہ، ٹھیک ہے، تو وہ یہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں. رات کے اوقات میں وہ بلیڈ آری وغیرہ اپنا نکالتے ہیں اور جنگلے کاٹنا شروع کر دیتے ہیں. اب یہ جگہ جگہ سے جنگلے غائب ہیں. یہ اب سرکاری املاک ہیں، اگر یہ سارا ایریا دیکھا جائے سرکاری املاک کو بھی وہ نقصان پہنچا رہے ہیں اور نجی املاک کو اس طرح سے نقصان پہنچاتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ اپنے گھر کو تالا لگا کر کہیں چلا جاتا ہے، بالخصوص عیدین کے موقع پر، یہاں کے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو سرکاری ملازمین ہیں، یہاں پر وہ یہ سرکاری کوارٹرز میں رہائش پذیر ہیں. جب عیدین کا موقع ہوتا ہے، چھوٹی عید ہو یا بڑی ہو، وہ اپنے آبائی علاقوں میں جب چلے جاتے ہیں تو ظاہر ہے 4-6 دن بعد ان لوگوں نے آنا ہوتا ہے. تو اس دوران چوری کی وارداتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں. وہ یہی نشے کے عادی افراد زیادہ کرتے ہیں اپنا نشہ پانی پورا کرنے کے لیے. بالکل ٹھیک ہے. خان صاحب، مجھے یہ بتائیے کہ لاہور کے اندر کس کس ایریا میں زیادہ نشئی پائے جاتے ہیں؟ مشہور نہر اور مسلم ٹاؤن موڑ ہے، اس کے علاوہ بھی کہاں کہاں پہ آپ کو نظر آتے ہیں؟ یہ طلحہ صاحب اس حوالے سے تو بہت سارے علاقے ہیں، جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ داتا دربار کے اطراف آپ چلے جائیں. مین سائڈ پہ داتا دربار کا جو دروازہ ہے اس کے آگے فٹ پاتھ پہ آپ کو منشیات کے عادی افراد کوئی 2-4 نہیں ملیں گے، وہ سینکڑوں کی تعداد میں ملیں گے آپ کو. اسی طرح آپ اگر بیک سائڈ پہ موہنی روڈ والی سائڈ پہ چلے جائیں، بلال گنج والی سائڈ پہ چلے جائیں، وہاں پہ بھی آپ کو فٹ پاتھ کنارے پر وہ منشیات استعمال کرتے دکھائی دیں گے. بابا شاہ جمال سرکار ایک بڑی روحانی ہستی ہیں، وہاں پر آپ چلے جائیں، وہاں پر منشیات کے عادی لوگ آپ کو ملیں گے. اسی طرح میاں میر دربار پہ چلے جائیں، اتنی بڑی شخصیت ہے، وہ روحانی شخصیت ہے اور وہاں پر منشیات کے عادی افراد نے ڈیرے ڈال درباروں پہ بھی اکثر نظر آتے ہیں. اس کا حل کیا آپ دیکھتے ہیں؟ کیا کرنا چاہیے عام عوام کو؟ کیا کرنا چاہیے اس پر؟ اور پھر حکومتی لیول پر کیا ہونا چاہیے؟ اچھا، اس کے مختلف نفسیاتی پہلو ہیں کہ منشیات کا استعمال لوگ کرتے کیوں ہیں، اس کی وجوہات کیا ہیں. اس کے پس منظر میں اگر آپ جائیں تو بہت ساری وجوہات جو ماہرین نفسیات بتاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جس معاشرے میں معاشرتی ناہمواری ہو، حقداروں کو ان کا حق نہ ملے، جہاں پر قانون کی بالادستی نہ ہو، جہاں پر غنڈہ عناصر، منشیات فروشوں اور جو دیگر جرائم میں ملوث لوگ ہیں ان کا راج ہو، وہاں پر منشیات فروش اپنا دھندا جاری رکھتے ہیں اور منشیات کے عادی لوگ جو ہوتے ہیں ان کی تعداد اسی وجہ سے بڑھتی ہے کہ وہ مختلف مسائل کا جب شکار ہوتے ہیں. جو ذرا مضبوط اعصاب کے مالک لوگ ہوتے ہیں وہ تو عام طور پر منشیات کی طرف نہیں دیکھتے یا اس کا استعمال نہیں کرتے، لیکن جو ذرا سے کمزور لوگ ہوتے ہیں اعصابی طور پر، وہ فوراً منشیات کا استعمال بہک جاتے ہیں، اس کی طرف جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آپ نے گفتگو سنی خان صاحب کی بھی، ان کی جانب سے بتایا گیا ہے
کہ کس طریقے سے لاہور کے اندر اور کہاں کہاں پر یہ جو نشئی ہیں، نشئی حضرات رہتے ہیں، ان کی جانب سے وارداتیں بھی کی جاتی ہیں، چوری چکاری میں بھی ملوث رہتے ہیں، اور اس کی وجہ سے سب سے جو بڑی چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو ہمارے جو بچے ہیں، نئی نوجوان نسل ہے، اس پہ کافی برا اثر پڑا ہے، جس کی وجہ سے وہ بھی نشے کے عادی ہونے کی طرف جاتے جا رہے ہیں۔ ہمیں ایز معاشرے کے طور پر، انفرادی طور پر بھی اکٹھے ہو کر بھی اس سے لڑنا ہوگا، اور خاص طور پر جو حکومتی اقدامات ہیں وہ بھی کافی زیادہ ضروری ہے۔ اپنے میزبان طلحہ اشرف کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔